पाकिस्तान ने डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद करने का बाज़ाब्ता तौर पे मुतालबा कर दिया। सेनेटर खलील ताहिर सिंधु ने अक़लीतों को दरपेश मसाइल पर तकरीर करके ऐवान को हिला कर रख दिया। आज का व्लॉग मौजूदा सियासी और बैनुल-अक़वामी तारीख की हैसियत से हैरान कुन होने वाला है, क्योंकि ये दोनों वाक़यात अपनी आम तौर पे जो नेचर होती है उससे मुख्तलिफ है, और यही हमारे व्लॉग का हिस्सा है। कहीं ना जाइएगा, हम लौट के आ रहे हैं। हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं हूं शकील अंजुम सावन और आप देख रहे हैं हमारे व्लॉग। आपको करंट अफेयर्स के हवाले से, पाकिस्तान के जनरल और मिनॉरिटीज़ के हवाले से अगर मुसद्दक़ा और सच्ची मालूमात चाहिए तो फिर मेरा चैनल आपके लिए ही है। सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कर दें, घंटी के निशान को दबा दें, ताकि आइंदा के व्लॉग्स के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और कोई व्लॉग मिस ना हो। और देर नहीं करते और बढ़ते हैं आज के दो गर्मा गर्म टॉपिक्स की तरफ। एक तो ये कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नामज़द करने का पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने बाज़ाब्ता तौर पे मुतालबा कर दिया है। और इस हवाले से हम देखें तो दलील क्या दी गई है कि पाक भारत जो जंग छिड़ने वाली थी उसमें इन्होंने सालिस का किरदार अदा किया, और ये भी कहा जा रहा है कि जी उन्होंने करोड़ों जानें बचा ली। और भारत इनकी सालिसी को नहीं मान रहा। वो कहते हैं जी हमने बाहमी गुफ्तगू से ये मसाइल ख़त्म किए, जबकि डोनाल्ड ट्रंप भी इस बारे में दावा करते आ रहे हैं कि दोनों मुल्कों के जो जंग छिड़ने वाली थी सीज़ फायर में, डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं जी कि मैंने बड़ा अहम किरदार अदा किया, जबकि हकूमती सतह पे अमेरिका की तरफ से अभी इस हवाले से मौक़िफ़ नहीं आया। जो इस बारे में दावा किया गया वो डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ाती हैसियत में किया। इस बारे में हमें अगर कोई मुसद्दक़ा मालूमात लेनी हो तो पाकिस्तान के जो डॉन न्यूज़ है हम उसकी तरफ रजू करते हैं। यही मेरे सामने आया और यहाँ से हम देखते हैं क्या लिखा है वहाँ पे जी कि डॉन न्यूज़ के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सफारती कोशिशों से पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में कमी आई। ट्रंप ने इस्लामाबाद और नई दिल्ली के साथ सफारती रवाबत से जंग का खतरा टाल दिया। हुकूमत पाकिस्तान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को 2026 के नोबेल अमन इनाम के लिए नामजद करने की सिफारिश कर दी। ये हेडिंग है इसकी। तो पाकिस्तान ने इतराफ़ किया कि सदर ट्रंप की क़यादत ने जनूबी एशिया को एटमी तसादुम से बचाया। हुकूमत पाकिस्तान ने मसला कश्मीर के हल में ट्रंप की संजीदा दिलचस्पी को सराहा। ट्रंप का किरदार आलमी अमन और मशरक़ वुस्ता में इस्तेहकाम के लिए हम करार देते हुए कहा गया है कि सदर ट्रंप की अमन पसंद क़यादत ने पाकिस्तान के लिए और भारत के लिए सालिस का किरदार अदा किया। और डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो उनके बारे में लिखा गया कि वाज़ा रहे कि आज डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि मुझे रवांडा, कांगो, सर्बिया, कोसो और सबसे बढ़कर पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी कराने पर नोबेल इनाम मिलना चाहिए। ये वो खुद भी कह रहे हैं। अब इस हवाले से इस पाकिस्तान ने जो मुतालबा किया है इसको सराहा भी जा रहा है और इस पर तनकीद भी की जा रही है। इस हवाले से आपके राय भी हमें दरकार होगी। बढ़ते हैं दूसरे अहम टॉपिक की तरफ, खलील ताहिर सिंधु साहब की तरफ। और जो हमारे दोस्त उनको नहीं जानते, हमारी जो मेजॉरिटी कम्युनिटी के हैं, तो ये खलील ताहिर सिंधु साहब जो ये हमारी मसीही कम्युनिटी के सेनेटर हैं। उनके बारे में मुख्तसरन आपको मैं बता दूं ताकि आपको उनके बारे में व्लॉग देखने में आसानी हो। सेनेटर खलील ताहिर सिंधु एक सीनियर पाकिस्तानी मसीही सियासतदान और अक़लीतों की तवाना आवाज़ हैं, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। वो 23 मई 1967 को टोबा टेक सिंह में पैदा हुए। फैसलाबाद के गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन के बाद उन्होंने बैचलर ऑफ एजुकेशन और फिर पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज से कानून की डिग्री हासिल की। खलील ताहिर सिंधु 2008 से 2018 तक पंजाब असम्बली के रुकन रहे। इस दौरान वो पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इंसानी हकूक़ व अक़लीती अमूर और बाद अज़ां वज़ीर इंसानी हकूक़ व अक़लीतें पंजाब के ओहदे पर फाइज़ रहे। 2013 में मुख्तसर मुद्दत के लिए वो वज़ीर सेहत भी रहे और वो अक़लीतों के हकूक़, मजहबी रवादारी, बैनुल मज़हब हम आहंगी के सरगर्म दाई हैं। फ़िल वक्त तो सेनेट पाकिस्तान के रुकन हैसियत
رکن کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے ہیں، جہاں وہ اقلیتوں سے متعلق حساس مسائل پر دو ٹوک اور مدلل موقف کے حوالے سے جانے جاتے ہیں۔ یہ ان کا تعارف ہے۔ مجھے انٹرنیٹ سے جو کچھ ملا وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ میرے ولاگ جو ہیں وہ انٹرنیٹ پر وائرل جو ایشوز ہوتے ہیں وہ سوشل میڈیا پہ جو ہوں یا پھر دیگر جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں، یوٹیوب ہیں، ٹویٹر ہیں، تو ہم اس حوالے سے وائرل ایشوز پہ بات کرتے ہیں، وہی بات کرتے ہیں جو ہمیں انٹرنیٹ سے ملتی ہے، ذاتی رائے نہیں ہوتی۔ تو اس میں بھی ظاہر ہے جو مجھے انٹرنیٹ سے ملی ہیں، ہو سکتا ہے اس میں کچھ کمی بیشی ہو، تو سینیٹر صاحب آپ اگر خود بھی دیکھ رہے ہیں تو کوئی کمی بیشی ہو تو میں معذرت ہوں۔ اچھا جی، جبری مذہب تبدیلی اور اقلیتی امور پر سینیٹر خلیل طاہر سندھو نے سینٹ میں شدید تحفظات کا ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب کے حکومت، قانون نافذ کرنے والے ادارے اور مذہبی اور سیاسی رہنما اس معاملے پر فوری توجہ دیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے خود قرآن پاک پڑھا ہوا ہے، اور میں نے جہاں تک پڑھا ہوا ہے اس میں لکھا گیا ہوا ہے، اور یہ بات جو ہے وہ روز روشن کی طرح ہے کہ دین میں کوئی جبر نہیں ہے۔ اس کے باوجود جو سندھ میں 2 ڈاکٹروں کا پچھلے دنوں میں جبری مذہب تبدیلی کے حوالے سے جو ہے وہ متاثرہ بنے، جبکہ پنجاب کے شہر لالا موسیٰ میں ایک بزرگ خاتون کو مسیحی خاتون کو زبردستی کلمہ پڑھانے پر مجبور کیا گیا۔ اب مجھے اس کی ڈیٹیل میں آپ کے سامنے لے کے آؤں گا، ابھی چونکہ میں نے یہ ریکارڈنگ کرنی تھی، تو ان جو ماں جی ہیں جن کا یہ ذکر کیا گیا ہے، جن کو وہ کہا گیا کہ آپ کلمہ پڑھیں، اور پھر قربانی کے گوشت کے حوالے سے انہیں کہا گیا کہ آپ نے تو نہیں کی، یا اس حوالے سے مجھے ابھی پوری ڈیٹیل نہیں پتہ، وہ بھی آنے والے ولاگ میں آپ کے پاس لے کے آؤں گا۔ یہاں پر انہوں نے پھر قیام پاکستان میں مسیحیوں کے کردار کو اس کا ذکر انہوں نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ جب 23 جون 1947 کو متحدہ ہندوستان میں قیام پاکستان کے قیام کے حق میں ووٹنگ ہوئی تو 5 مسیحی اراکین نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا۔ ایس پی سنگھا جیسے قائدین نے بابا قوم محمد علی جناح کے نظریے کا ساتھ دیا، اور پنجاب پاکستان کا حصہ بنا۔ پنجاب تبھی شامل ہوا تھا مینارٹیز کے ووٹ پہ، یہ یاد رکھیے گا۔ اگر وہ ووٹ نہ پاکستان کے حق میں جاتے تو یہ سارا پنجاب بھارت کے پاس ہونا تھا۔ تو رحیم یار خان میں جبری مذہب تبدیلی اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ ایک اقلیتی بچی جو تھی وہ یہ مسیحی تھی یا ہندو تھی، یہ نہیں مجھے پتا، کہ اس کو سندھ میں سے پنجاب میں لا کے کنورٹ کروایا گیا۔ رحیم یار خان میں کوئی مولوی صاحب ہیں، اس کا نام انہیں خود بھی نہیں تھا یاد، وہ کہہ رہے تھے کہ فی الوقت میرے مائنڈ میں نہیں۔ تو سندھ میں جو نکاح کی عمر ہے وہ 18 سال ہے، تو پنجاب میں چونکہ 16 سال ہے ابھی، تو اس لیے پھر اب یہ طریقہ اپنایا گیا ہے کہ سندھ سے ایسی بچیوں کو پنجاب میں لا کے تو ان کو کنورٹ کر کے نکاح کر لیا جاتا ہے۔ انہوں نے فوج اور علماء کو سراہا، انہوں نے جو فیلڈ مارشل ہیں ہمارے عاصم منیر صاحب، ان کے موجودہ حالات میں موقف کو سراہا، اور کہا کہ ان کا جرات مندانہ پیغام ہے جو پورے ملک کو اعتماد میں لاتا ہے۔ وہ ایران کے حوالے سے ان کا موقف ہو، وہ بھارت کے جو جارحیت ہے اس کے حوالے سے ان کا اقدامات ہوں۔ انہوں نے مولانا فضل الرحمان کی جو اقلیتوں کے ساتھ ان کا اچھا برتاؤ ہے اس کا ذکر کیا۔ انہوں نے ان کے ساتھ ان کے گھر پہ گئے تو ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا وغیرہ کھایا، تو انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ یہ بات ہوتی ہے۔ اور اسی طرح انہوں نے اپنے ایمان کا اظہار بھی کیا، اور انہوں نے کہا کہ میں اس سے ڈرتا ہوں جو میرے روح اور میرے بدن کو ختم کر سکتا ہے، قتل کر سکتا ہے، اور میں کسی سے نہیں ڈرتا۔ اور بلا شبہ انہوں نے بڑے عرصے بعد ایسا ہوا کہ کسی مینارٹیز اور بالخصوص مسیحی سینیٹر نے اتنے بڑے ایوان بالا میں کھڑے ہو کے بڑے ہی میں کہتا ہوں کہ دبنگ انداز میں، بڑے ایک کہہ سکتے ہیں کہ بہادر رہنما کی حیثیت سے انہوں نے موقف پیش کیا، اور پاکستانی مسیحیوں کو، اقلیتوں کو ایسے ہی رہنماؤں کی ضرورت ہے۔ کیا پاکستان کی نوبل نامزدگی صرف ایک سیاسی حکمت عملی ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے ہے، اور کیا اقلیتوں کی نمائندگی میں خلیل طاہر سندھو جیسے لوگ واقعی تبدیلی لا سکتے ہیں؟ اگر نوبل انعام دیا جاتا ہے پاکستان کے مطالبے پہ تو اس سے پاکستان کی ساکھ پر کیا اثر پڑے گا؟ خلیل طاہر کی آواز ایوان سے باہر بھی آئے گی، یا محض یہ ایک تقریروں کی طرح تقریر رہ جائے گی؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا ٹرمپ واقعی امن کے نوبل انعام کے حقدار ہیں، اور کیا خلیل طاہر سندھو جیسے لیڈر اقلیتوں کے لیے امید کی کرن بن سکتے ہیں؟
इन सारी बातों के, इन सारे सवालात के जवाब आपसे दरकार हैं। आपसे गिला है कि आप कमेंट्स में बात नहीं करते, तनकीद करें, मुस्बत बात करें, और तनकीद भी तामीरी तनकीद करें तो मोस्ट वेलकम। मैं अपने व्लॉग्स को आपकी राय के मुताबिक बेहतर करने की कोशिश करूँगा। उम्मीद है कि आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट मिलूँगा किसी और व्लॉग के साथ, तब तक के लिए